अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4:30 बजे तक खबरनामा हेत छुस बस साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ सरकारी स्कीम जमीनी सुतरिस पे अमलावनस तो रिश्वतखोरी खत्म करने हवाले संजीद कदम तुलना आमद। यथ दौरान जम्मू कश्मीर हिंद चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहतान ऑटो एपल बरोई कार अनस हवाले वोन जे यथ पट मुल्कस मज जम्मू कश्मीर गोडनुक खत ये ऑटो एपल शुरू करने हवाले कदम तुलना आये। यल जन तमो वोन जे सरकार तरफ शुरू करना आमच ऑनलाइन सर्विस लूकन ताम वातनावनस तो सरकार तरफ मुतारिफ करना आमच स्कीम जमीनी सुथरिस पे अमलावनस हवाले यह कदम तुलना आमुत यम सत रिश्वत खोरी पे काबू प्रावन यी। जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ यह फैसले तो अत खबर हवाले मजीद तफसीलात फराहम करने बापत यह खबर वेसनाने बापत चाहे सन एग्जीक्यूटिव एडिटर तो साथी इशफाक गवार। इशफाक यस यह खबर ब्रो कुन आय ऑटो एपलस हवाले क्या यह खबर विस्तार पट वन तो सान नाजरीन। अमीन यह बोड़ फैसले इस जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ निना आमुत कि वह इन तकरीबन 445 सर्विस ऑनलाइन करने इन 445 सर्विस मतलब गो अगर कह डॉक्यूमेंट कड़न फर्ज करो कड़न इनकम सर्टिफिकेट कड़न पन डोमिसाइल कह दस्तावेज कड़न यम खातिर तकरीबन 10 to 15 दिन लगान यह ऑनलाइन गसन तिम दफ्तर पर दफ्तर फेरुन कह बल्कि तिम कर ऑनलाइन फॉर्म जमा और ऑनलाइन ही वात तुंदिस मेलस पे सह डॉक्यूमेंट और ऑटो डाउनलोड पे यम सात तुम सह तो सह वैलिड डॉक्यूमेंट। यह कत वन आज चीफ सेक्रेटरी सबन कि ऑटो अपील फीचर हसा कर इंक्लूड ताकि करप्शन गई सारी खुद कम और यह मुल्कस अंदर गोडनिच लटि यमन सर्विसन खिलाफ ऑटो अपील गई। ऑटो अपील मतलब गो मोट मोट ये कि अगर मे कह दरख्वास्त दुत मे दियो सा ये सर्टिफिकेट और हुकूमतन टाइम थमित 10 दह और 10 दोन अंदर अंदर आव ना अमुक जवाब कहें अम पे गई ऑटो अपील और सो ऑटो अपील गई अमिस खुद बड़िस अफसर तम सात मातहत मुलजिम यमिस सर्टिफिकेट दिन अमिस खिलाफ गई कार्रवाई तो यह ऑटो अपील मतलब यह मोट पे समझाने बापत वनान। और आज यम सात वुचान तो CIC ऑपरेटरन सत कत करान तुहद मान कि वारिया कम चांसेस आसान अगर 500 एप्लीकेशन जमा करान 8% या 2% एप्लीकेशन रिजेक्ट गसान तम सह टेक्निकल क्या फ्लॉज रेस्ट बाकी तम ऑन मोड चलान और सारे लुकन फायदे मिलान वन क्योंकि हुकूमत गोड़े ये फैसले वो 100% गसन ऑनलाइन और ये तम ऑफलाइन का सोच कर वन नोटा नोटी फाइल एंड पे खत किताब सोजन डिस्पैच यह कर और यह कर सोरे ऑनलाइन डॉक्यूमेंट कर सह ऑनलाइन अगर कि वन तथ अंदर क्या वक्त दरकार तह वार वार तो जम्मू कश्मीर इंतजामिया तोकुन ब्रोकुन पकान और आज कर तमो ब्या ऑर्डर अमे हवाल जारी। इशफाक अगर ऑटो अपील कत करो सरकार तरफ रिश्वतखोरी खत्म करने हवाले ये ऑनलाइन कई सर्विस शुरू करना आये ताकि यस रिश्वतखोरी अत पे पे काबू प्रावन तो लूकन वात राहत। क्या यह हेकवा मानित कि यस गोड़ कदम तुलमुत शायद सरकारी सतह पे सह तसल्ली बख्श कह तव मूजूब सरकार तरफ ब्या नौ कदम तुलना आमुत युत जन पूर पट सह मकसद पूरे सपद युस मकसद सरकार निश तम कदम वार वार तुल दुरुस मुल्कस अंदर कदम वारियों रियासतों तुलमित वन चीज करान अगर पंजाबस कुन गो अगर चंडीगढ़ कुन गो तक आज तह ऑनलाइन वारिया सर्विस यानी तक लुक घर बिहित करान तम ज्यादा मेहनत पेवान कर टैक्स भरन टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड कर बर्थ सर्टिफिकेट बाकी चीज तम ऑनलाइन करान चूंकि गोवर्नमेंट ऑर्डर सो तैयारी बापत यम सात हुकूमत बो कि 100 सर्विस चलान तमो त्रा 4 हथ बे और वार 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 योताम खबर यम रेत सोरनस तान नो माली वरी शुरू गि ब्रो ब्रो आसान सारे सर्विस हुकूमत के नोट अंदर
تم گژھن آن لائن یُس یہِ أزیُک آرڈر چھُ یہِ چھُ اِن کنٹِنیوٗشن وِد د بیک آرڈر یُس اَمہِ برونٛہہ درٛامُت اوس تٔتھۍ سلسلس منٛز چھُ دوٚیِم آرڈر سۄ سٔروِس چھےٚ برونٛہہ کُن پکناونہٕ آمٕژ. بالکل اشفاق تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ یِم ٲسۍ سٲنۍ ایگزیکٹو ایڈیٹر اشفاق گوہر یِمو زن یہِ خبر ویژھنو کہِ سرکارُک منشہِ کیٛاہ چھُ تہٕ یہِ سٔروِس شروٗع کرنہٕ سۭتۍ کوٗتاہ واتہِ لوٗکن فٲیدٕ تہٕ رِشوت خوری پٮ۪ٹھ قابوٗ پرٛاونس حوالہٕ کوٗتاہ اہم آسہِ یہِ قدم. محکمہ بجلی طرف ییٚتہِ کیان علاقن منٛز سمارٹ میٹر نصب کرنس حوالہٕ مہم شروٗع کرنہٕ آمٕژ تتہِ چھُ کۄندبل رہناواری سرینگرس منٛز تہِ محکمہٕ طرفہٕ سمارٹ میٹر نصب کرنس حوالہٕ قدم تُلنہٕ آمٕتۍ یتھ دوران علاقس منٛز روزن والیو لوٗکو طرفہٕ احتجاجی مظٲہرٕ کرنہٕ آو. احتجاجس منٛز شٲمِل لوٗکھ ییٚتہِ جموں کشمیر انتظامیہ تہٕ محکمہ بجلی خلاف نعرٕ بٲزی کران ٲسۍ تتہِ چھُ مظٲہرس منٛز شٲمِل لوٗکو طرفہٕ انصاف فراہم کرنٕچ تہِ منٛگ کرنہٕ آمٕژ. روزان یہ رہنواری کوندبل اس لگک میٹر رات درائس یوتت پتہ وونک صبح تلنا واپس مگر آئی نا تلنے کی اڑین تجھ کتان تار اڑین تھک اتھے کن تو تھوک تھی سیتن یہ نو رتن آسان سردی باقین ون تک کیا تم یتن نبرم یوتت یہ بہتن بستن تو یہ گر چھک تو پانے وچان یہ کیا کران یہ موزور پیش یہ مے خاندارے ون تو بہ کت بر یہ بل خبر کتس پتہ ون بہ انسپیکٹرس یہ سا بل یہ مے نسا زول یوتہ سہ ون بہ سا ات مان ے کھوتُے مے پتہ ون تو اس کیا کرو یہ تیت ملازم یہ غریب ریٹن پہ اڑ کٕنان چیز شامن گھر پکنان ون تو وۄنۍ کیا کرو اگر أسۍ غلط ژٕ ون أسۍ چھِ غلط نسا أسۍ کرو تی وونُکھ صبحس تہِ رات تہِ درٛاے دوٚپُکھ صبحس أسۍ تُلو صبحس تۄہہِ تُلِکھ نسا کِہیٖنۍ میٹر ہسا لٲگمٕتۍ اڑٮ۪ن چھِ لاگنے اڑٮ۪ن لٲگمٕتۍ اڑٮ۪ن کنیکشن تُلمٕتۍ اڑٮ۪ن تُلنے منمٲنی ژٕ وَن سا وۄنۍ کیٛاہ پاور کوٚنٛد حظ ییٚتہِ یہِ چھُنہٕ حظ اَسہِ کشمیٖرُک پاور یہِ چھِ حظ ہندوستانُک پاور یہ دیا تتہ مفت پاور تو اس برو بل کیا گام ہائی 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 یہ ونان اٹو ٹنگ ونان کت کرنے تھر تھر ون رٹت ون جیل ون بہنو جیلس من ون تو کتھ غلط اس کرو ما ونکس آزادی ژھانڈان ژھانڈان غریب غریب ژھانڈان انصاف غریب ونان انصاف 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 کرو لوگن سا نفرس نوکری نوکری لوگ دن پتہ سمارٹ میٹر تمہ مز دمو اس والو یہ نکھر لوگ نفرس نوکری نوکری. حال جموں اینڈ کشمیر پٹوار ایسوسیشن طرف آز گاندربلس مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل پٹوار انصاف فراہم کرنچ منگ کران احتجاجس میں شامل پٹواریوں طرف ون آمت زی جائز مطالبہ پور کرنے باپت انتظامیہ منگ کرنے تاہم انتظامیہ طرف ات کن کھانا زون دن آمت یم کن تم مشکلن مز ہین آئی. احتجاجس میں شامل پٹواریوں طرف انتظامیہ منگ کرم تہند مسلن تراونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ہم یہاں پہ کیوں بیٹھے ہیں گریڈ پہ کی تفاوت ہے ہم بھی ہماری بھی کوالیفیکیشن اس وقت انہوں نے دکھائی تھی کہ گریجویٹ ہونا چاہیے جب ہر ایک جگہ گریجویٹ جہاں پہ بھی بیسک کوالیفیکیشن گریجویٹ ہوتی ہے وہاں پہ تو یہ گریڈ پہ 2800 ہوتا ہے تو ہمارے ساتھ ہی یہ ناانصافی کیوں ہے اور پہلے گورنمنٹ نے یہ آرڈر بھی نکالا کہ آپ لوگ 2800 گریڈ پہ میں سلیکٹ ہو گئے ہو پھر ان کو کیا مجبوری پڑ گئی کہ انہوں نے وہ کورنجنڈم اس کا نکالا. یہ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ اگر باقی لوگ جو گریجویٹ پوسٹ کے لیے جو بھی سلیکٹ ہوتا ہے ان کا 2800 ہوتا ہے ہمارا کیوں نہیں ہے. یہ تفاوت ہم ان کو چاہتے ہیں پچھلے 9 سال سے ہم ان کی یہ فریاد لگا رہے ہیں کہ اس کو دور کرو. گورنمنٹ نے یہ ایکسیپٹ بھی کیا ہے کہ ہاں یہ جینون ڈیمانڈ ہے
जब गवर्नमेंट ने ही बोला है कि जेन्युइन है तो ये इनको खुद ही ये दूर करनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि हमारे बैन ऑन डायरेक्टर रिक्रूटमेंट नायब तहसीलदार, पूरी बैन तो ये नहीं कर सकते हैं, मगर हम इनको बोलते हैं कि इसमें रेशियो बढ़ाओ ताकि जो ये पटवारी साहिबान रिक्रूट होते हैं इनको भी आगे जाने के मौके मिले, ताकि ये भी आगे जाके प्रमोट हो जाए, ये भी कुछ दूसरे ओहदे पर फाइज हो जाए। क्यों, अगर ये डायरेक्टर रिक्रूटमेंट नायब तहसीलदार करते हैं तो इसके उससे हमारे प्रमोटिंग चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ज़्यादातर पटवारी साहिबान पटवारी ही रिटायर हो जाते हैं। और सबसे बढ़िया चीज़ ये जो इन्होंने गवर्नमेंट ने अब ऑनलाइन सर्विसेज हम पे लगाई है, डिजिटल दौर है, ये हम वेलकम करते हैं इसका कि डिजिटल दौर है। हाँ, डिजिटली सब कुछ होना चाहिए। ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का और इसका हम बहुत ही तहे दिल से इस्तकबाल भी करते हैं। मगर उनको देखना चाहिए कि एक पटवारी एक दिन में कितना काम कर सकता है। आफ्टर ऑल वो भी एक इंसान ही है, हमें उसी हिसाब से काम भी दिया जाए। दूसरा चीज ये है कि पटवार हल्कास हमारे अब जो 1896 में जब पहला सेटलमेंट हुआ है, जो उस टाइम पटवार हल्कास बने हैं अभी तक वही पटवार हल्कास है। पॉपुलेशन 1896 से कितनी फोल्ड्स इंक्रीज हो गई है। उस वक्त 200 लोगों के लिए एक पटवारी था, आज उसी गांव की पॉपुलेशन है तकरीबन 5000 6000। जब उस वक्त वो सिर्फ 200 कैटर कर सकता था, अब इस वक्त वो एक इंसान 5000 लोगों को कैसे कैटर कर सकता है। हमारी ये डिमांड है कि रैशनलाइजेशन ऑफ पटवार हल्कास करो। इतना देख लो कि किस पॉपुलेशन के हिसाब से देखो कि एक पटवारी कितने लोग कितने पॉपुलेशन को कैटर कर सकता है, उसी हिसाब से पटवार हल्का बनाओ। वो कोई भी इंसान नहीं है जो हमें गाली नहीं देता है। क्यों ये ऐसे वो क्यों? जनूबी कशीर हंदिस अरपल तहसील सत वाबस्त कई PDP कारकुनों तरफ आज पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती श्रीनगरस मज पार्टी हेडक्वार्टरस पे मुलाकात कर्मुत। यथ दौरान वर्करों तरफ महबूबा मुफ्ती इलाकस मज पार्टी सरगर्मियन हवाले जान दिन आय। जन महबूबा मुफ्ती अत मौके पे वर्कर पे जोर दित तिम गन यकुत कर पार्टी हिंद बका बापत काम करें, युत जन इलाकस मज ज्यादा खोत ज्यादा लूक पार्टी मज शामिल सपदन तो पार्टी मजीद मजबूत बनाने यी। मिसाल ये कि ये गुजर वोट पहन जरिए तमिस वनकन थोड़ा इग्नोर सह कर तुम वन तुम क्या ये कर बनित पका PDP मीटिंग मंजूर अहमद भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर अशोक कोलन असम्बली इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत इंतखाब अमन मज अन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किस इख्तियारस मज यल जन तिमो भारत जोड़ो यात्रा हवाले कत करान वोन जम्मू कश्मीर इंतजामी संजीदगी किन यह यात्रा कामयाब सपजमज। नहीं, उसका तो वजह था कि भाई यहाँ डिलिमिटेशन जो 2019 के बाद यहाँ डिलिमिटेशन होनी थी, डिलिमिटेशन के लिए उन्होंने समय पर उसके लिए कमेटी बनाई, कमीशन बनाया था। चीफ जस्टिस जो थी वो उसकी अध्यक्षा थी, लेकिन कोविड हो गया तो उन्होंने अपने रिपोर्ट 2 साल के बाद दे दी। उसके बाद इलेक्शन ऑफिस ने, जम्मू के इलेक्शन ऑफिस ने इलेक्टोरल रिवीजन करना था, इलेक्टोरल रिवीजन हो गया है। अब सारी प्रोसेस नवंबर में पूरी हो गई है और हम सबको ये है कि आगे मौसम ठीक होने पर यहाँ चुनाव हो जाएंगे। नहीं, जम्मू कश्मीर भाजपा खामोश नहीं नज़र आ रही। जब सारे दुनिया में प्रॉपर्टी टैक्स है, जब सारे हिंदुस्तान के हर कमेटी में, हर काउंसिल में, हर कॉरपोरेशन में प्रॉपर्टी टैक्स है, तो हमको भी अपनी जगह लगता है कि भाई जम्मू कश्मीर में प्रॉपर्टी टैक्स क्यों नहीं होना चाहिए। और ये इतना कम टैक्स उन्होंने रखा है, फिर भी गवर्नर साहब ने कहा कि मैं लोगों के एस्पिरेशंस को ध्यान में रखते हुए फैसला ले लूँगा।
अगर उनको लगता है कि भाई नहीं रखना है तो नहीं रखे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी खामोश नहीं थी, हम लोगों के साथ है, जैसा लोगों की इच्छा होगी भारतीय जनता पार्टी भी वैसा करेगी। बहुत शुक्रिया। अच्छा है, हम तो यही चाहते हैं कि उसकी यात्रा सफल रहे। उसके लिए जम्मू कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेशन ने जब बानिहाल में थोड़ा उनके कारण, उनके अपने कारण उन्होंने अव्यवस्था फैला दी थी वहाँ, उसके बाद राहुल गांधी जी ने अपनी यात्रा स्थगित कर दी और वो यात्रा से बाहर आ गए। उसके बाद उसने कुछ जम्मू कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेशन पर इल्ज़ाम लगाए कि मुझे इन्होंने सिक्योरिटी नहीं दी, जबकि वो उसकी अपनी करनी थी। उसके अपने लोगों ने वो व्यवस्था बानिहाल में उसको ठीक नहीं किया था। उसके बाद हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने, जम्मू कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको अच्छी और पुख्ता दी और वो फिर बानिहाल से चलकर यहाँ श्रीनगर आए, श्रीनगर में रहे। यहाँ शेर कश्मीर पार्क में उन्होंने कार्यक्रम किया। 23 पार्टियों के लीडर्स को उसने बुलाया था, लेकिन टाउन हाल टंगमर्ग मज आज डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी तरफ कन्वेंशन सन्स करना आमुत, यथ मज पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे ये मौजूद सूरत हाल तो पार्टी मामलन हवाले कथन दाल दिनाव, तत वर्करन पे जोर दिन आमुत ज तम गन इलाकस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत चुकसान काम करें। आज हमारी ब्लॉक बॉडीज बन चुकी थी। ये ब्लॉक का कन्वेंशन था। इसमें बताया गया कि कैसे तंजीम को चलाना है, कैसे इसको मुतहरिक करना है, घर घर जाना है। अमूद वही काम कर सकता है और आम आदमी जो है उसका साथ चाहिए। आम आदमी आज हमारी तरफ, हमारी पॉलिसियों की तरफ, आज़ाद साहब की पॉलिसियों की तरफ आ रहा है। प्रॉपर्टी टैक्स कोई गलत चीज नहीं है, पास पे भी लगा था, मगर 30 साल ने जम्मू कश्मीर को निचोड़ के रख दिया। सैलाब आया, अभी वक्त मुनासिब नहीं है। जब पॉपुलर गवर्नमेंट आएगी उनको लगाना चाहिए, वो देखेंगे। इसमें पॉपुलर गवर्नमेंट देखेगी कि टैक्स लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए। मैं यही गवर्नर साहब से कहूँगा कि अभी लोगों में बर्दाश्त करने का मादा होना चाहिए, टैक्स देने के लायक होने चाहिए, फिर टैक्स लगाइए। ऐसे जो है टैक्स पहले ही ना लगा दीजिए। लोग इस हालत में नहीं है कि वो प्रॉपर्टी टैक्स। रोमू पुलवामा में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन सन्स करना आमुत, यथ पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे ये मौजूद सूरत हाल तो पार्टी मामलन हवाले कथन दाल दिनाव, तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तम गन इलाकस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत चुकसान काम करें, युद्ध जन ज्यादा खुद ज्यादा लोग पार्टी में शामिल सपदन। मैंने पहले भी कहा, यह हमारी राबता मुहिम चल रही है लोगों के साथ जो हमारी हदायत है पार्टी लीडरशिप की कि लोगों के साथ जाओ, लोगों के पास जाओ, उनके जो इस वक्त मसाइल हैं, उनकी जो परेशानियां हैं, उनको सुनो और अगर जहां तक हो सके उनको हल करने की कोशिश भी करो लोगों की, और लोगों के दुख दर्द में शामिल हो जाओ, लोगों के खैर शर में शामिल हो जाओ। ये नेशनल कॉन्फ्रेंस का हमें प्रोग्राम है, इस वक्त हमारी लीडरशिप का भी प्रोग्राम है। और जहां तक आप ये कह रहे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस वादे कर रहे हैं, हम तो कोई वादा नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो इज्जत आबरू पर, हमारे इज्जत आबरू पर हमला किया गया, जो इज्जत आबरू का मुकाम हमसे छीना गया, जो 2019 5 अगस्त का जो फैसला है, गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर जो फैसला लिया गया है, हम DDC मेंबर कापरन महमूदा नसीरन आज कयान इलाकन हुंद दौर कोर्मुत, यथ दौरान कया अमी वफदन तिमन सत मुलाकात कोर। मुलाकात दौरान ये लोगों तरफ कया मसल वतलावन आय, तत मेंबर मौसूफन लूकन यकीन दितमुत तीन तरफ वतलावन आमुत मसल अंजरावनस हवाले इंतजामिया जान दिन युद्धन लूकन मजीद मुश्किल व्यतरन पेन। ये जन महमूदा नसीरन अत मौके पे वन यदि तमो पन्ने इलाक तरक्की हवाले कदम तुलमित तत रावलपुरा तो
کاچڈورہ علاقن ہز تعمیر ترقی حوالہ تہ سنجیدہ قدم تلنے. بہٕ شُکریہ کران تُہُنٛد یور یِنہٕ خٲطرٕ تہٕ دور اوس یِمن اوس پرابلم کہِ ییٚمہِ روڈٕچ یِمو بُلٲیس بہٕ مےٚ اوس نہٕ اَمہِ روڈٕچ آز تام زانکٲری کِہینۍ یِمو بُلووُس بہٕ آز یور میڈم ژٕ دِتھ کم سے کم نظر سٲنِس گامس منٛز اَسہِ کۄس کۄس پرابلم چھِ. بہٕ وٲژٕس یور کہِ ییٚتہِ وٕچھُکھ یِم سڑک مگر مےٚ گوٚو دِل واریاہ کھٹ کہِ آز تام چھُنہٕ یوکُن پوٚکمُت کٕہٕنۍ تہِ شاید تہٕ یِمو تہِ ووٚن نہٕ میانہِ نوٹسہِ منٛز کِہینۍ اَسہِ کۄس پرابلم چھِ. آز یِمو میانہِ نوٹسہِ منٛز یہِ پرابلم انشاء اللہ یہِ چھُ راول پورہ یِوان ییٚتنس تہٕ بیمیا پورہ بیٚیہِ چھُ یِوان یہِ تہٕ مےٚ چھُ ارادٕ کہِ پوٗرٕ کوٗشِش کرٕ بہٕ یِہنٛدۍ یِم مسلہٕ حل کرنہٕ. مےٚ چھُ باسان مےٚ چھُ واریاہ رٮ۪سپانس لُکن منٛز بہٕ چھس کران تہِ واریاہ کٲم تُہۍ پرژھِو مےٚ چھُنہٕ پرژھنٕچ ضروٗرت کِہینۍ تُہۍ پرژھِو کینٛہہ لُکن DDC کاپرین کٲم چھا کران نہ چھا کران. مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ سُہ بُلاک یُس نمبر 1 پٮ۪ٹھ چھُ یِوان. DC صاحب تہِ دِوان ییٚتہِ تعاوُن مےٚ چھُ BDO صاحب تہِ دِوان تعاوُن VLW چھِ ییٚتہِ یِم تہِ چھِ مےٚ چھِ لُکھ تہِ دِوان تعاوُن. سُہ چھس بہٕ ییٚلہِ بہٕ پانہٕ چھس تعاوُن دِلس لایق تیٚلہِ چھِ مےٚ لُکھ دِوان تعاوُن. سب ڈسٹرکٹ ہسپتال پامپرس مز یہ گۄڈنِکہِ پھِرِ مائکرو پلاسٹک سرجری عملہِ مز اننہٕ آیہِ تتہِ محکمہ صحت کیو ذمہ دارو طرفہٕ سرجری مز شٲمِل ڈاکٹرن تہٕ عملٕچ حوصلہ افزٲیی کران وننہٕ آمُت زِ ہسپتالس مز تعینات عملہٕ طرفہٕ چھُ پرٛٮ۪تھ وِزِ پنٕنۍ فرٲیض ژُکۍ سان انجام دِنہٕ یِوان تہٕ یِہوٚے وجہ چھُ زِ یہِ سرجری چھےٚ عملہِ مز اننہٕ آمٕژ. جی السلام علیکم میرا نام مائی نیم از ڈاکٹر بلال احمد بٹ RMO SDH پامپور. ایکچولی ہمارا جو کل تھیٹر کا لسٹ تھا اس میں ہمارے تقریباً 10 پیشنٹ کا میجر سرجریز کا لسٹ بنا ہوا تھا. تو اس میں وہ تو روز سرجریاں ہوتی رہتی ہیں بٹ اس میں ایک مائکرو پلاسٹک پروسیجر تھا جو کہ ایکچولی یہاں پہ پیریفری میں نہیں ہوتا ہے. اس کے لیے ہمارا پلاسٹک سرجن منگوانا پڑتا ہے. بٹ تھینک DHS کے ہمارے ڈائریکٹر صاحب کو کہ انہوں نے ہمیں یہ اویلیبل کروایا ڈاکٹر عابد سلیم جو کہ پلاسٹک سرجن ہیں. تو اس کی مدد سے کل ڈاکٹر شریف ڈاکٹر عابد سلیم اور ڈاکٹر الفت اینستھیٹک اور ڈاکٹر حامد اور نثار احمد OT ٹیکنیشین ان کی مدد سے ہمارے کل ایک سرجری کی جس کے ایک بندہ آیا تھا ہمارے پاس 2-3 دن پہلے جس کا ایکچولی بائک ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو اس میں اس کی رائٹ مڈل فنگر اور انڈیکس فنگر ایمپٹیٹ وہ کریش ہوئی تھی. تو اس کو میں پہلے ڈاکٹر شریف صاحب نے بلا کے اس کو دیکھ کے پہلے فرسٹ ٹریٹمنٹ دے کے اس کو کل کے لسٹ میں ہم نے پلان میں رکھا تھا. تو کل ہم نے وہ مائکرو پلاسٹک سرجری پروسیجر جو کیا ہے ود دا ہیلپ آف ڈاکٹر سلیم صاحب ڈاکٹر عابد صاحب. تو اور میں تھینک یو بولنا چاہتا ہوں ہمارے ڈائریکٹر صاحب ورتھلی ڈائریکٹر صاحب کو جنہوں نے ہمیں پرووائڈ کیا ہے ٹائم پلاسٹک سرجن جس کی وجہ سے یہ پہلی بار SDH پامپور میں یہ سرجری ہو پائی ہے. یہ تو ہماری خوش قسمتی ہے کیونکہ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ ایسی سرجریاں یہاں پہ نہیں ہو سکتی ہے پیریفیریز میں کیونکہ اس کے لیے تھیٹر سیٹ اپ سرجن اینستھیٹک پلاسٹک سرجن اور باقی انفراسٹرکچر جو تھیٹر میں ہوتا ہے پہلے نہیں ہوتا ہے. بٹ شکر اللہ کے اب یہ چیزیں ہیں. بٹ ابھی جو ہمارے یہ سلیم صاحب یہ عابد سلیم صاحب ہیں ایسے ڈاکٹرز ابھی پیریفری میں اویلیبل نہیں ہو سکتے کیونکہ یہ اتنے زیادہ ڈاکٹر نہیں ہوتے ہیں پلاسٹک سرجن جو کہ ہر ایک PSC یا SDH یا DH پر ہو سکتے. بٹ لکیلی جب بھی ہمیں ضرورت پڑتی ہے کسی اسپیشلسٹ کی ود دا ہیلپ آف ورتھلی DH ڈائریکٹر صاحب کی طرف سے ہمیں کبھی جب بھی ضرورت پڑتا ہے تو وہ ہمیں ایشور کر کے وہ ڈاکٹر صاحب کو بھیج دیں. جیسے کہ کل کا واقعہ ہے ورنہ اس کو پتہ نہیں سکمز جانا پڑتا تھا کیونکہ ایسے پیشنٹ سکمز میں ہوتے ہیں سورا میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں. تو ناظرین اتھ ووت خبر نامہ دیو اجازت خدا سوال.